इस किस्त की कहानी मिराल, अली खान, आदिल और उनसे जुड़े खानदानी रिश्तों के गिर्द घूमती है, जिसमें हर किरदार गहरी ज़हनी और जज्बाती कशमकश का शिकार नजर आता है। कहानी का एक अहम हिस्सा आदिल और मिराल की कैफ़े में होने वाली मुलाकात से शुरू होता है। मिराल शादी से पहले आदिल के सामने एक ऐसी शर्त रखती है जो उसके लिए इंतहाई मायने रखती है। वो आदिल से कहती है कि ये बिज़नेस उसके और उसके मरहूम बाबा का एक बहुत बड़ा ख्वाब है, जिसे वो किसी भी कीमत पर छोड़ या कुर्बान नहीं कर सकती। आदिल उसकी इस शर्त को निहायत फराखदिली से कबूल करता है और यकीन दिलाता है कि उसे उस बात पर कोई एतराज़ नहीं, बल्कि वो इस सफ़र में जितना हो सकेगा मिराल का पूरा साथ देगा। आदिल का ये मुस्बत रवैया देखकर मिराल अपने अंदरूनी बोझ और शदीद ज़हनी दबाव पर काबू नहीं रख पाती और उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। जब आदिल उससे रोने की वजह पूछता है तो मिराल अपनी असल उलझन छुपाते हुए उसे महज काम का स्ट्रेस और अपनी वालदा की नासाज तबीयत का बहाना बनाकर टाल देती है। आदिल 2 कॉफ़ी और सैंडविच का ऑर्डर देता है और माहौल को नॉर्मल करने की कोशिश करता है। आदिल से मुलाकात के बाद मिराल जब घर लौटती है तो उसकी वालिदा उससे आदिल के बारे में सवाल करती हैं। मिराल अपनी वालिदा के सामने अपने शदीद इस्तिराब का इजहार करती है और कहती है कि पापा के जाने के बाद जो कुछ भी हो रहा है उसे कुछ समझ नहीं आ रहा। वो बाती अंदाज में कहती है कि वो अपनी वालिदा की हर बात मानने के लिए तैयार है, लेकिन उसे कम से कम ये हक तो मिलना चाहिए कि वो सवाल कर सके और जो बातें उसकी समझ से बाहर है उन्हें समझ सके। इस पर उसकी वालिदा जवाब देती हैं कि सवाल और जवाब और समझने समझाने के चक्कर में वक्त एक परिंदे की तरह हाथ से उड़ जाएगा और फिर उनके पास सिवाय पछतावे के कुछ नहीं बचेगा। मिराल की वालिदा उसे याद दिलाती हैं कि वो शदीद ज़हनी दबाव और स्ट्रेस से दूर रहें, क्योंकि डॉक्टर्स के मुताबिक किसी भी किस्म का स्ट्रेस उनकी सेहत के लिए इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकता है। मिराल अपनी वालिदा के सामने एक और बड़ी शर्त रखती है कि शादी के बाद वो अपनी वालिदा को अकेला नहीं छोड़ेगी, बल्कि वो उनके साथ ही रहेंगी। वो बताती है कि उसने आदिल से इस बारे में बात कर ली है और आदिल को इस पर कोई एतराज़ नहीं है। मिराल अपनी वालिदा से इल्तिजा करती है कि उसने हमेशा उनकी हर बात मानी है, इसलिए इस बार वो भी मिराल की इस बात पर कोई समझौता ना करें और उसे तस्लीम कर लें। इसके बाद मिराल कुछ ज़रूरी कामों का कहकर ऑफिस चली जाती है। ऑफिस जाते हुए और वहाँ काम के दौरान मिराल मुसलसल अली खान के बारे में सोचती रहती है। वो खुद से सवाल करती है कि ये कैसा बोझ है जो वो खुद पर डाल रही है, और क्या ये ज़रूरी है कि जैसा वो अली खान के बारे में सोच रही है, अली खान भी उसके बारे में वैसा ही सोचता हो। वो एक तरफ खुद को ये समझाने की कोशिश करती है कि उसे नॉर्मल रहना चाहिए और अली खान को कुछ नहीं बताना चाहिए, लेकिन दूसरी तरफ उसका दिल चाहता है कि वो अली खान से उस मौजू पर खुलकर बात करे और उससे भागने या उसे नज़रअंदाज करने का सिलसिला ख़त्म करे। इसी दौरान कहानी में अली खान का एक मुलाजिम या वफादार पसे मंज़र में नज़र आता है, जो मिराल की आदिल के साथ मुलाकात और शादी की बातों से वाकिफ़ हो जाता है। वो उस सूरत हाल पर शदीद परेशान होता है और किसी दूसरी खातून जो ख़ानदानी मामले में शामिल है को बताता है कि मैडम की शादी की बातें चल रही हैं और वो किसी दूसरे लड़के के साथ देखी गई हैं। वो उसे खुदा का वास्ता देता है कि कुछ किया जाए, क्योंकि जो कुछ हो रहा है वो दुरुस्त नहीं है। वो बताता है कि उसने अली खान को तो अभी कुछ नहीं बताया, लेकिन सच्चाई ज़्यादा देर छुपी नहीं रह सकती। इस दौरान जब अली खान का फ़ोन आता है तो उसे सख्ती से हिदायत की जाती है कि वो फ़ोन उठाए, लेकिन अली खान को मिराल के बारे में कुछ न बताए। मुलाजिम अली खान को फ़ोन पर सब कुछ ठीक होने की झूठी तसल्ली देता है। अली खान, जो उस वक्त शहर से दूर होता है, मिराल का फ़ोन मुसलसल बंद मिलने और उसके पैगामात का जवाब न आने पर शदीद बेचैन हो जाता है। वो कहता है कि मिराल ने उसका मैसेज देखा लेकिन जवाब नहीं दिया, जो कि पहले कभी नहीं हुआ था। जब बिल आखिर मिराल का फ़ोन ऑन होता है और उनका राब्ता होता है तो अली खान अपनी शदीद परेशानी का इजहार करता है। मिराल इंतहाई सर्द और रोखे लहजे में जवाब देती है कि इंसान जब काम में मसरूफ़ हो तो फ़ोन इसी तरह इस्तेमाल होता है, इसलिए इसमें इतना परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मिराल इससे बराह रास्त सवाल करती है कि वो क्यों इतना परेशान हो रहा है और उनका रिश्ता एक बॉस और मुलाजिम से बढ़कर क्या है। अली खान इसकी इस बात पर दिल बर्दाश्ता हो जाता है और बोझल दिल के साथ तस्लीम करता है कि वो ठीक कह रही है कि उनका रिश्ता सिर्फ काम हद तक है। मिराल इसे बताती है कि वो अपना वक्त लेकर वापस आए और अगर कोई काम हुआ तो वो खुद राब्ता कर लेगी, जिसके बाद वो फ़ोन काट देती है।
کہانی کا آخری حصہ ایک اور بڑے خاندانی راز اور جذباتی تصادم کو بے نقاب کرتا ہے۔ ایک معمر خاتون، دادی عطیہ نامی خاتون کے گھر آتی ہے، جہاں عطیہ انہیں دیکھ کر شدید غصے اور صدمے میں آ جاتی ہے۔ وہ اپنی ماں معمر خاتون سے کہتی ہے کہ وہ یہاں دوبارہ کیوں آئیں اور انہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا۔ عطیہ ماضی کے زخموں کو کریدتے ہوئے اپنی ماں پر دوہرا معیار رکھنے کا الزام عائد کرتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ جب ماضی میں وہ کسی سے پیار کرتی تھی اور عزت کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی تو ان کی نظر میں وہ اتنا بڑا گناہ تھا کہ جس کی سزا اس نے 25 سال تک کاٹی۔ لیکن آج کیا بدل گیا ہے؟ صرف یہ کہ علی خان ان کا پوتا ہے اور میرال اس کی بیٹی ہے۔ عطیہ اسے سروسر خود غرضی اور بے حسی قرار دیتی ہے۔ معمر خاتون اپنی بیٹی عطیہ کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہیں اور روتے ہوئے کہتی ہے کہ ان کے پاس اپنی بات سمجھانے کے لیے کوئی الفاظ یا دلیل نہیں ہے، لیکن وہ صرف اتنی التجا کرنے آئی ہیں کہ علی خان نے اپنی پوری زندگی انتہائی اکیلی اور بے رنگ گزاری ہے، اور جب سے وہ میرال سے ملا ہے وہ کھل اٹھا ہے۔ وہ میرال کے بغیر زندہ نہیں رہ سکے گا۔ وہ عطیہ سے اپنے مرحوم بھائی کا واسطہ دے کر یہ قربانی مانگتی ہے، لیکن عطیہ صاف انکار کر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ اس کے شوہر نے اور اس نے چاہے اپنی بیٹی کو دولت نہ دی ہو، لیکن اسے ہمیشہ اعتماد کے سائے میں پالا ہے۔ وہ واضح کرتی ہے کہ اس کی بیٹی کبھی اس رشتے کو قبول نہیں کرے گی کیونکہ علی خان نے اپنی اصل حیثیت چھپا کر دھوکہ دیا ہے۔ عطیہ روتے ہوئے اپنی ماں سے کہتی ہے کہ وہ پہلے ہی اپنی زندگی کے کنارے پر کھڑی ہے اور اگر انہیں ذرا سا بھی دھکا دیا گیا تو وہ موت کی کھائی میں گر جائے گی۔ وہ اپنی بیٹی کی خوشیاں دیکھنا چاہتی ہے اور اپنی بیٹی کی قسم کھا کر اپنی ماں کے پاؤں پڑنے کو تیار ہو جاتی ہے کہ وہ یہاں سے چلی جائیں اور ان کی زندگیوں کو مزید برباد نہ کریں۔ معمر خاتون انتہائی مایوسی اور بوجھل دل کے ساتھ وہاں سے رخصت ہو جاتی ہیں۔ قسط کے اختتام پر میرال اور علی خان دونوں اپنے اپنے مقامات پر تنہائی، پچھتاوے اور ایک دوسرے سے دوری کے شدید دکھ میں ڈوبے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، جہاں خاندانی راز ان کے مستقبل کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ بن چکے ہیں۔ اس قسط کی کہانی مزید ڈرامائی اور جذباتی موڑ اختیار کرتی دکھائی دیتی ہے، جہاں کرداروں کے اندرونی پچھتاوے اور محبت کو حاصل کرنے کی تڑپ کھل کر سامنے آتی ہے۔ علی خان کو جب میرال کی شادی یا زندگی کے اس نئے فیصلے کے بارے میں معلوم ہوتا ہے تو وہ شدید صدمے اور اضطراب کی حالت میں آ جاتا ہے۔ وہ اس سچائی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا اور اپنی دادی سے بات کرتے ہوئے جذباتی انداز میں کہتا ہے کہ جو کچھ بھی وہ سن رہا ہے وہ غلط ہونا چاہیے۔ دادی کے یہ کہنے پر کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا، علی خان ہار ماننے سے انکار کر دیتا ہے۔ وہ عزم ظاہر کرتا ہے کہ وہ ہر حال میں واپس آ رہا ہے کیونکہ وہ کسی بھی قیمت پر اپنی محبت کا مجرم نہیں بننا چاہتا اور اسے کھونا نہیں چاہتا۔ دوسری طرف میرال کے سامنے ماضی کے کچھ ایسے حقائق اور کاروباری یا خاندانی لین دین کے معاملات آتے ہیں جو کہانی کو ایک نیا رخ دیتے ہیں۔ ایک منظر میں کسی کو بھاری رقم کا لفافہ دیتے ہوئے اس بات کا اعتراف کیا جاتا ہے کہ جو کام کیا گیا ہے یہ رقم اس کی قیمت نہیں ہو سکتی۔ میرال شدید ذہنی الجھن اور پچھتاوے کی آگ میں جلتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ وہ ایک گہرے اور فلسفیانہ انداز میں اپنی اندرونی کیفیت کا اظہار کرتی ہے کہ جب انسان کے اندر کی روشنی ہی اندھیرا لگنے لگے تو باہر کی تمام روشنیاں بے معنی ہو جاتی ہیں۔ اسے اس بات کا شدید احساس ہونے لگتا ہے کہ ماضی میں کیے گئے فیصلے اب ایک مضبوط دیوار بن کر اس کے سامنے آ کھڑے ہوئے ہیں اور وہ دیوار اب اسے خود پر گرتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے۔ پوری کہانی میں میرال اور علی خان دونوں ہی اپنے اپنے حالات اور ماضی کے فیصلوں کے جال میں بری طرح جکڑے ہوئے نظر آتے ہیں۔